मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध छा गई। हद निगाह इंतहाई कम होने पर लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को बंद कर दिया गया। M2 लाहौर से काला शाह काकू, M3 फैजपुर से जड़ावाला, M4 अब्दुल हकीम से पिंडी भट्टियां पर ट्रैफिक का दाखिला ममनू। दीगर चौराहों पर भी ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। कमेटीज तश्कील हो रही हैं और पॉलिटिकल इंगेजमेंट हमारा जारी रहेगा। अभी कोई हतमी फैसले नहीं हुए किसी चीज़ पर, वो इसलिए कि अभी इजलास आधा जारी है। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी इजलास का पहला सेशन खत्म, हतमी फैसले न हो सके। मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए शरी रहमान ने कहा, तमाम जमातों से मुज़ाकरात करेंगे, राबितों के लिए कमेटी बनेगी। इलेक्शन में धांधली पर भी बात हुई। फैसल करीम कुंडी बोले, इजलास आज फिर होगा, मीडिया को फैसलों से आगाह करेंगे। जराये के मुताबिक CEC इजलास में सीनियर रहनुमाओं ने बिलावल भुट्टो को नून लीग का 2.5 साल का पावर शेयरिंग फार्मूला ना मानने का मशवरा दिया। कहा, मजबूत इत्तेहादी हुकूमत हो तो बिलावल भुट्टो खुद वज़ीर आज़म बने। कमजोर इत्तेहाद पर अपोजिशन लीडर बनने की तजवीज़। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो की मौजूदगी में नून लीग पर दोबारा भरोसा करने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। लाहौर हाई कोर्ट ने 18 हल्कों के नताइज के खिलाफ दरखास्तें मुस्तरद कर दी। जस्टिस अली बाकिर नजफी ने महफूज फैसला सुना दिया। फैसले में लिखा, दरखास्तें काबिल समात नहीं, मुतल्लिका फोरम से रुजू करें। तहरीरी फैसले के मुताबिक दरखास्त गुजार इलेक्शन एक्ट के मुताबिक इलेक्शन कमीशन से दरखास्त करें। नवाज शरीफ, मरीम नवाज, ओन चौधरी, अलीम खान, ख्वाजा आसिफ और अता तारड़ समेत दीगर के इंतखाबी नताइज को चैलेंज किया गया। रिटर्निंग अफसरान ने 65 हल्कों के नताइज तैयारी में इंतखाबी उम्मीदवारों और एजेंट्स को जायजे से रोका। फाफन की इलेक्शन से मुतालिक रिपोर्ट के मुताबिक रात 2 बजे तक नताइज तैयारी की कानूनी मोहलत पर सिर्फ 4 हल्कों में अमल हुआ। ज़ेर मुशाहदा 80 हल्कों में से 42 में थैले उम्मीदवार या एजेंट्स के बगैर खोले गए। आरओस ने 53 कौमी हल्कों में फॉर्म 45 की गिनती गलतियों की कानूनी निशानदही करके प्रिजाइडिंग ऑफिसर से दुरुस्तगी कराई। मुशाहिदे में शामिल 260 हल्कों में से 135 के आरओस ने कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए। मुस्लिम लीग नून में शामिल होने वाले आज़ाद अरकान असेंबली की शहबाज शरीफ से मुलाकात। नवाज शरीफ की क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार। शहबाज शरीफ ने इलेक्शन जीतने पर मुबारकबाद दी। कहा, खुशी है आप अवाम को मुश्किलात से निजात दिलाने वाले काफिले का हिस्सा बने। नौमंतखब अरकान असेंबली ने कहा, पाकिस्तान को नवाज शरीफ के पुरखुलूस विजन, तरक्की के एजेंडे और खिदमत के तजर्बे की ज़रूरत है। आज़ाद अरकान की मरीम नवाज से भी मुलाकात करने वालों में वसीम कादिर, शमशेर मज़ारी, खिज़र मज़ारी, इमरान अकरम, सुहेल खान, खुर्रम विर्क, शहजादा गुज़ीन अब्बास, जुल्फ़िकार शाह, रनस फैयाज, जहांज़ेब खिच्ची और साकिब चद्दड़ शामिल। कौमी असम्बली के 2 और पंजाब के 9 आज़ाद अरकान अब तक नून लीग में शामिल हो चुके। नून लीग का पंजाब असेंबली में 150 से ज़्यादा अरकान की हिमायत हासिल करने का दावा। तारड़ कहते हैं, पंजाब में हुकूमत साजी के लिए मतलूबा तादाद का टारगेट पूरा कर लिया। मुखालिफिन पर तनकीद करते हुए कहा, सियासी नाबालिगों ने इब्तदाई नताइज पर ही जश्न मनाना शुरू कर दिया। धांधली होती तो हमारे मरकजी रहनुमा क्यों हारते। राना सनाउल्लाह का भी सोशल मीडिया पर 150 से ज़ायद अरकान पंजाब असेंबली की हिमायत का ऐलान। शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने का अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ। ख्वाजा आसिफ का बयान उनकी ज़ाती राय है। मरीम औरंगज़ेब का बयान, कहा, ख्वाजा आसिफ के बयान को सियाक़ो सबाक़ से हटकर पेश किया गया। नून लीग ने वज़ीर आज़म या वज़ीर आला के लिए किसी का नाम फाइनल नहीं किया। दीगर सियासी जमातों से मुशावरत जारी है। जैसे ही किसी नाम पर इत्तिफाक हुआ, मीडिया से शेयर किया जाएगा। आम इंतखाबात में नाकामी के बाद जहांगीर तरीन का इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की सरबराही और सियासत छोड़ने का ऐलान। सोशल मीडिया पैगाम में कहा, जिन लोगों ने हालिया इलेक्शन में मुझे वोट दिया उनका शुक्रगुजार हूं और मद्दे मुकाबिल कामयाब उम्मीदवारों को मुबारकबाद पेश करता हूं। ज़ाती हैसियत में मुल्क और कौम के लिए खिदमत जारी रखूंगा। सिराजुल हक ने अमीर जमात इस्लामी के ओहदे से इस्तीफा दे दिया। लिखा, कोशिश के बावजूद आम इंतखाबात में जमात को कामयाबी नहीं दिलवा सका।
ناکامی کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے مستعفی ہو رہا ہوں۔ سیکریٹری اطلاعات جماعت اسلامی قیصر شریف کہتے ہیں مرکزی شورا فیصلہ کرے گی، استعفیٰ قبول کرنا ہے یا سراج الحق نئے امیر کے انتخاب تک ذمہ داریاں نبھائیں گے۔ جماعت کے نئے امیر کا انتخاب رواں سال اپریل میں ہوگا۔ حافظ نعیم الرحمان مضبوط امیدوار۔ میری یہ سیٹ یہ الیکشن کمیشن کے منہ پر ایک تماچا بھی ہے۔ ہمیں نہیں چاہیے خیرات کی یہ سیٹ، ہمیں ہمارا حق دو، جو جیتے ہیں ان کو جتاؤ۔ 25 ایم پی اے دے دیے زبردستی مسلط، پی پی اور ایم کیو ایم کی بندر بانٹ کر کے 7 سیٹیں پی پی کو دے دو، 15 جو ہے وہ ایم کیو ایم کو دے دو۔ یہ شہر ہے کہ کیا ہے؟ کسی کا دسترخوان ہے؟ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم کا پی ایس 129 کی جیتی ہوئی نشست چھوڑنے کا اعلان۔ کہا فارم 47 میں بدترین دھاندلی کر کے ہمارے امیدواروں کو ہروایا گیا، خیرات میں دی ہوئی نشست نہیں چاہیے، جیت کا جشن منانے والے ڈوب مریں۔ ایم کے ایم اور پیپلز پارٹی نے بیلٹ باکس پر قبضے کیے، الیکشن کمیشن کو بروقت آگاہ کیا لیکن انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ کراچی کے تمام نتائج کو کالعدم قرار دے کر نتائج کے فورنسک آڈٹ کا مطالبہ۔ حافظ نعیم الرحمان سیٹ جیتے ہی نہیں، انہوں نے اپنی عزت بچائی، مصطفیٰ کمال کا رد عمل۔ کہا پی ایس 129 سے ایم کے ایم کا امیدوار جیتا، یہ لوگ 1 سال بلدیاتی حکومت میں کچھ نہیں کر سکے، بلدیاتی حکومت ہمارے بائیکاٹ کے صلے میں ملی، بہت جلد ان سے وہ بھی چھین لیں گے۔ این اے 244 سے ایم کے ایم کے فاروق ستار کی کامیابی، سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج۔ این اے 242 سے مصطفیٰ کمال کی کامیابی کو بھی عدالت عالیہ میں ہارنے والے امیدوار نے چیلنج کر دیا۔ درخواست گزاروں کے مطابق فارم 47 میں تبدیلی کر کے ایم کے ایم امیدواروں کو جتوایا گیا۔ این اے 243 سے عبدالقادر پٹیل کا نتیجہ بھی روک لیا گیا۔ جماعت اسلامی نے 4 صوبائی نشستوں پر ایم کے ایم کی کامیابی کو چیلنج کر دیا، درخواستوں کی فوری سماعت کی استدعا منظور۔ جے یو آئی نے انتخابات میں بدترین دھاندلی کا الزام لگا دیا۔ ترجمان نے کہا سیٹوں کی بندر بانٹ کی گئی۔ پارٹی کے مرکزی مجلس عاملہ کا اجلاس آج اسلام آباد میں طلب، فضل الرحمان صدارت کریں گے۔ موجودہ سیاسی صورتحال کے بعد مستقبل کا لاہ عمل طے کیا جائے گا۔ جی ڈی اے کے سربراہ پیر پگارا نے الیکشن نتائج کو مسترد کر دیا۔ 16 فروری کو حیدرآباد بائی پاس پر دھرنے کا اعلان۔ الیکشن کمیشن نے دھاندلی کے الزامات کو سختی سے مسترد کر دیا۔ کہا اکا دکا واقعہ سے انکار نہیں، تدارک کے لیے متعلقہ فورمز موجود ہیں۔ الیکشن کمیشن کے اعلامیے کے مطابق مشکلات اور مسائل کے باوجود انتخابی عمل کو منظم اور پرامن رکھنے میں کامیاب رہے۔ کچھ حلقوں میں نتائج کی تاخیر سے کسی مخصوص سیاسی جماعت کو فائدہ یا نقصان نہیں پہنچا۔ حکیم کی باتیں سنتے تھے، چلیں ایک ڈاکٹر بھی معالج نکلا تو ڈاکٹر نے بھی اس حکیم کا علاج کر دی۔ فرسٹ ٹائم یہ میں نے پاکستان کی تاریخ میں دیکھا ہے کہ جو آپ کا ووٹر ہے وہ اس نے ایک سوچ اور نظریے کو ووٹ دیا ہے۔ ایک ڈاکٹر نے حکیم کا علاج کر دیا۔ فیصل آباد میں رانا ثناء اللہ کو شکست دینے والے آزاد امیدوار ڈاکٹر نثار جٹ کی سنو نیوز سے خصوصی گفتگو۔ کہا 8 فروری کو عوام نے نظریے کو ووٹ دیا، یہ ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا الیکشن تھا، مشکلات کے باوجود ووٹرز بڑی تعداد میں نکلے۔ عام انتخابات میں جیتنے والے امیدوار خوش تو ہارنے والے ناخوش، کئی نے دھاندلی کے الزامات لگا دیے۔ الیکشن کمیشن کے اعداد و شمار کے مطابق ملک بھر میں 156 اپیلیں زیر سماعت ہیں۔ حالیہ الیکشن میں شکایات کی شرح گزشتہ 2 انتخابات کے مقابلے میں 20% بھی نہیں۔ دنیا میں اگر آپ کو جمہوریت چاہیے، جمہوری رویہ یہی ہے۔ ہم آپ کو عرض کر رہے ہیں کہ جو پیسفل پروٹیسٹ ہے اس کو ہم انشور کریں گے کہ اس کا حق سب کو دیا جائے، لیکن جہاں ایک ایلیمنٹ، کیا ضرورت ہے آپ بندوقیں لے کر جائیں، ایسی ایک سچویشن پیدا ہو جائے جہاں سے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو بھی کوئی رسپونڈ کرنا پڑے۔
پرامن احتجاج کا سب کو حق، لیکن توڑ پھوڑ اور شرانگیزی کرنے والوں سے نمٹا جائے گا۔ نارکی کی اجازت کوئی حکومت نہیں دیتی، ہم بھی نہیں دیں گے۔ فسادیوں سے قانون کے مطابق ڈیل کیا جائے گا۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی نیوز کانفرنس۔ کہا ہو سکتا ہے نتائج مرتب کرنے کے معاملے میں کہیں کوئی باقاعدگی ہو، اس کے لیے مناسب فورم موجود ہے۔ دہشت گردی اور دیگر چیلنجز کے باوجود انتخابات کا پرامن اور شفاف ماحول میں ہونا خوش آئند ہے۔ سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین، بولے نتائج میں تاخیر ہوئی، دھاندلی نہیں۔